Assalamualaikum everyone, my name is Mohammad Awais Karni as you all know and you are watching my YouTube channel Lectures with AQ. अच्छा, आज का जो ये लेक्चर है तो ये पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड है. पॉलिटिकल साइंस में हम आज ये मेरी शर्ट जो है वो भी आपको दिख रही होगी. तो ये कोइंसिडेंस है कि मैंने जो शर्ट पहनी हुई है तो उसके ऊपर ग्रेट ब्रिटेन लिखा हुआ है. तो मैंने कहा कि क्यों ना जो है हम ब्रिटिश के कॉन्स्टिट्यूशन को जो है वो डिस्कस किया जाए और ब्रिटिश के कॉन्स्टिट्यूशन का एक कंपैरेटिव एनालिसिस किया जाए, उसके साइलेंट फीचर्स को डिस्कस किया जाए. तो आज की वीडियो जो है वो आप कम्प्लीटली जो है वो देखें, वीडियो को जो है वो कंप्लीट देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और ताकि आपको मज़ीद जो है अच्छे अच्छे लेक्चर्स मिलते जाएं. और अपने कमेंट में जो है वो अपने लेक्चर्स मेंशन करें कि जिन टॉपिक्स में आपको इशू है, ताकि मैं उन पे भी जो है अच्छे से वीडियोस बना सकूं और आप तक जो है मेरे लेक्चर्स पहुंच सकें. तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें. तो आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं. इस वीडियो में जो है हम ब्रिटिश के कॉन्स्टिट्यूशन को डिस्कस करेंगे और उसके साइलेंट फीचर्स को डिस्कस करेंगे कि व्हाट आर द साइलेंट फीचर्स ऑफ द ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन. और जो सबसे पहला जो क्वेश्चन किया जाता है कि ईदर द ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन इज़ अ रिटन डॉक्यूमेंटेड फॉर्म, इट इज़ ईदर प्रेजेंट इन अ रिटन डॉक्यूमेंटेड फॉर्म और इट इज़ नॉट बीइंग कॉडिफाइड. तो उसका जिस तरह से आपका पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन है, दैट पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन इज़ प्रेजेंट इन अ वेरी रिटन डॉक्यूमेंटेड फॉर्म. जिस तरह के मेरे पास ये कॉन्स्टिट्यूशन की बुक पड़ी हुई है, सो दिस इज़ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान. इट इज़ बीइंग रिटन, इट इज़ बीइंग प्रेजेंट इन अ डॉक्यूमेंटेड फॉर्म. तो इसी तरह जो ब्रिटिश का कॉन्स्टिट्यूशन है, सो इट इज़ नॉट प्रेजेंट इन अ रिटन फॉर्म, इट इज़ नॉट कॉडिफाइड. उसमें रूल्स, रेगुलेशन, जो लॉज हैं, सो दैट आर नॉट प्रेजेंट इन द रिटन. कॉन्स्टिट्यूशन है, उसके साइलेंट फीचर्स को डिस्कस करने से पहले, उस कॉन्स्टिट्यूशन को डिस्कस करने से पहले हम ज़रा थोड़ा सा कॉन्स्टिट्यूशन की डेफिनेशन को डिस्कस करते हैं कि व्हाट इज़ कॉन्स्टिट्यूशन. कॉन्स्टिट्यूशन बेसिकली क्या होता है? So we can simply say that a rule book for state. It sets out fundamental principles by which state is governed. Constitution describes the basic principle of state, the structure and process of the government, and fundamental rights of citizen in higher law, and that cannot be unilaterally changed by any ordinary legislative council. अच्छा जी, तो कॉन्स्टिट्यूशन जो होता है वो एक रूल बुक होती है. लाइक जिस तरह से ज़िंदगी में हर चीज़ के लिए कोई प्रॉपर रूल चाहिए, कोई कोड ऑफ कंडक्ट्स चाहिए. लाइक अगर आप कोई आम सी गाड़ी भी चलाते तो आपको एक रूल्स रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ते हैं. इसी तरह टू रन अ गवर्नमेंट और टू रन अ स्टेट, सो यू नीड सेट्स ऑफ रूल्स. सो जो वो रूल हैं वो आपको कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड करता है. दूसरा, ये आपको जो है आपके फंडामेंटल राइट्स के बारे में बताता है. एंड नंबर 3, कॉन्स्टिट्यूशन का काम होता है कि वो लेजिस्लेशन के लिए जो है वो रास्ते बताता है कि लेजिस्लेशन कैसे होगी, गवर्नमेंट कैसे बनेगी, गवर्नमेंट में कौन सी बॉडीज़ जो है वो काम करेंगी, कौन से गवर्नमेंट के मेन पिलर्स होंगे. सो कॉन्स्टिट्यूशन इज़ ऑल अबाउट द रूल्स एंड रेगुलेशन सेट फॉर द स्टेट ऑफ गवर्नमेंट टू बी रन. तो कॉन्स्टिट्यूशन का मेन मकसद यही है कि हुकूमत को कैसे चलाया जाएगा और उसमें जो इलेक्टेड बॉडीज़ होंगी उनकी इलेक्शन कैसे होगी, उनकी सिलेक्शन कैसे होगी. अच्छा जी, तो अब आ जाते हैं ज़रा साइलेंट फीचर्स ऑफ ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ. सो द फर्स्ट वन इज़ अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन. इट इज़ नॉट कॉडिफाइड, नॉट इन अ डॉक्यूमेंटेड फॉर्म. Number 2 one is evolutionary. Number 3 one is flexible, that means easily be amended. Number 4th one is unitary form of government, means no provinces, no units were there. And number 5th one is bicameral, means there are two houses. Bi means two and cameral means houses, so there are two houses. And the 6th one is supremacy of parliament. 7th one is independence judiciary, and the 8th one is rule of law. अच्छा जी, तो जो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन है तो वो कॉडिफाइड नहीं है. इट इज़ नॉट कॉडिफाइड. उसका जो है कोई बुकिश फॉर्म में वो मौजूद नहीं है. देयर इज़ नो वन स्पेसिफिक बुक्स, देयर आर थाउजेंड्स ऑफ डॉक्यूमेंट्स ऑफ इट. तो कोई स्पेसिफिक डॉक्यूमेंटेशन जो है वो ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन की नहीं है एज़ कम्पेयर टू दैट ऑफ द पाकिस्तान कॉन्स्टिट्यूशन विच आई हैड शोन टू यू कि प्रॉपर एक बुक है, प्रॉपर एक डॉक्यूमेंटेशन फॉर्म में पाकिस्तान का जो 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन है, सो इट इज़ प्रेजेंट. दूसरा पॉइंट है दैट इज़ फ्लेक्सिबिलिटी. सो जो ब्रिटिश का कॉन्स्टिट्यूशन है तो बड़ा फ्लेक्सिबल है, दैट इट कैन बी ईजीली अमेंडेड. तो फ्लेक्सिबिलिटी उसमें बहुत ज़्यादा है. सो द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द ब्रिटिश इज़ मच मोर फ्लेक्सिबल, इट इज़ ईजीली अमेंडेड. द थर्ड फीचर ऑफ द ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन इज़ कि यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है. यहाँ पे
جو ہے یونٹس نہیں ہیں، ایک ساری کی ساری جو پاور ہے وہ سینٹر کے پاس ہے، تو پروونسز نہیں ہے جس طرح پاکستان میں ہے کہ پاکستان میں سینٹر کے پاس کچھ پاورز ہیں اور کچھ پاورز آفٹر دا 18th امینڈمنٹ جو ہے وہ صوبوں کو بھی ملی ہیں. تو اٹ از اے یونٹری فارم آف گورنمنٹ، آل دا پاور لائز ان دا سینٹر. تو برٹش کا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہاں پہ تمام کی تمام جو پاور ہے وہ سینٹر کے پاس ہے. اچھا جی، نیکسٹ پوائنٹ از سپریمیسی آف دا پارلیمنٹ. سو پارلیمنٹ از فلی ان پاور، اور اس کا سب سے بڑا ثبوت اس بات سے ہے کہ پروفیسر ڈی لوم جو ہے وہ کوٹ کرتے ہیں کہ a British Parliament can make any law, any changes except that it cannot make a man to a woman. Like جو ہے وہ اس کے بارے میں اس طرح سے کوٹ کرتا ہے کہ وہ برٹش پارلیمنٹ جو ہے وہ اتنی پاورفل ہے کہ وہ سب کچھ کر سکتی ہے، وہ ہر قسم کا لا جو ہے وہ لے کر آ سکتی ہے، لیکن سوائے اس کے کہ وہ کسی آدمی کو جو ہے وہ عورت بنا دے، یہ نہیں کر سکتی، باقی وہ تمام کام کر سکتی. دیٹ مین دیٹ ہیڈ اے ویری لیجیٹیمیٹ پاور. بہت واسٹ قسم کی جو ہے وہ برٹش پارلیمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ پاور ہے. سو سپریمیسی آف دا پارلیمنٹ ہے، یعنی ان کے پاس فل اینڈ کمپلیٹ جو ہے وہ اتھارٹی ہے. نیکسٹ پوائنٹ ہے دیٹ از بائی کیمرل. جو ہے وہ یہاں پہ بائی مینس ٹو اینڈ کیمرل مینس ہاؤسز. سو دیر آر ٹو ہاؤسز، جس طرح پاکستان میں ہے کہ اپر ہاؤس اور لوور ہاؤس ہے، پارلیمنٹ ہے اور سینٹ ہے، اسی طرح یہاں پہ بھی ہمارے پاس ٹو ہاؤسز ہیں. اور جو اپر ہاؤس ہے سو دیٹ از نون ایز ہاؤس آف لارڈس، اور جو لوور ہاؤس ہے دیٹ از نون ایز ہاؤس آف کامنس. سو دو ہاؤسز ہیں. بائی کیمرل جو ہے وہ پارلیمنٹری سسٹم ہے یہاں پہ. تو جو اپر ہاؤس ہے اس میں جو ہے وہ پاپولر میجورٹی ہے، یعنی عوام جو ہے وہ نمائندہ سلیکٹ کر کے جو ہے وہ وہاں پہ لے کر آتی ہے. جبکہ جو ہاؤس آف لارڈس ہے تو وہ ایک ہیریڈیٹی جو ہے وہاں پہ لوگ آتے ہیں، لائک کوئین ان کو نامینیٹ کرتی ہے. تو ہاؤس آف لارڈس میں جو ہے وہ کوئین نامینیٹ کرتی ہے، جبکہ ہاؤس آف کامنز میں جو ہے وہ پاپولر اپروچ ہوتی ہے. لوگ جو ہے وہ عوام جو ہے وہ اپنا نمائندہ جو ہے وہ منتخب کر کے ہاؤس آف کامنز میں لے کر آتے ہیں. انڈیپینڈنس جوڈیشری. تو جوڈیشری جو ہے وہ کمپلیٹلی انڈیپینڈنٹ ہے، کسی جج کو بائی فورس جو ہے وہ ہٹایا نہیں جا سکتا. دیر از اونلی ون کیس اف اے جج از فاؤنڈ ان ویری بیاسڈ اور ہی از فاؤنڈ انوالوڈ ان اینی کائنڈ آف اے برائب، تو پھر جو ہے آپ اس کو ہٹا سکتے ہیں. ادروائز جو ہے وہ ججز کو نہیں ہٹایا جا سکتا. انڈیپینڈنس جوڈیشری ہے اینڈ ججز ہیڈ کمپلیٹ پاور اینڈ اتھارٹی ود them. And the last point, the last feature of the British Constitution is that rule of law. Rule of law ہے، قانون جو ہے اس کو جو ہے وہ سپریمیسی حاصل ہے. اینڈ آل دا پرسنز آر ایکول بیفور دا لا irrespective of their color, their religion, their caste. تو ان تمام چیزوں کو چھوڑ کے کسی رینک کسی عہدے کو نہیں دیکھا جا سکتا. جو ہے وہ برٹش کا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ امپاور کرتا ہے، وہ دیتا ہے ایک کمپلیٹ رول آف لا ہے. وہاں پہ ایک قانون کا جو ہے مکمل عمل درآمد ہے، کوئی لا قانونیت نہیں ہے. ہر بندے کو جو ہے وہ ایکولی رائٹس حاصل ہیں. ایون ایوری انڈیویجول از ہیونگ رائٹ، ایکول رائٹ، irrespective of their rank, irrespective of their religion.